अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वसीम इरशाद। सबसे पहले मैं आईजी पंजाब साहब से इजहार हमदर्दी का इजहार करता हूं कि जो उनके पुलिस के जवानों के साथ कल एक बहुत ही अफसोसनाक वाक़या जो है वो पेश आया बहावल नगर में। SHO उनके ASI और जो उनके पुलिस कांस्टेबलान थे उनके साथ जो पाकिस्तान आर्मी के चंद जवानों ने उनके साथ जो रवैया अपनाया, तशद्दुद किया, मारा पीटा, उस पर मैं आईजी साहब आपसे बहुत हमदर्दी का इजहार करता हूँ। तमाम पुलिस मुलाजमीन के साथ इजहार हमदर्दी का इजहार करता हूँ। और आईजी साहब से हमदर्दी इसलिए कि आईजी साहब बेचारे कितने लाचार मजबूर थे इस वाक़े के बाद कि उन्होंने ना तो बेचारों ने कंडेम्ड किया बल्कि इस वाक़े को एक बड़ा मामूली सा वाक़या करार दे के तो वो सुलह सफाई जफियाँ पपियाँ वाला सीन करवा दिया। कोई और आदमी होता तो शायद कोई 780A या कोई पता नहीं कितनी बड़ी कोई दहशत गर्दी की कार्रवाई उनके खिलाफ हो जाती, लेकिन क्योंकि यहाँ पे जो मारने वाले थे या जो हमला करने वाले थे वो हमारे जनाब जवान, फौज के जवान बमा वर्दी आए और उन्होंने आके जैसे थाने पे हमला किया, ये बहुत काबिल अफसोस है और इसकी मजम्मत करनी चाहिए। लेकिन क्योंकि ये अदारा बड़ा मोतबर है, पाक है और ये रियासत का वारिस है, खुद मुख्तार है, जो चाहे ये कर सकता है, तो इसके खिलाफ आवाज़ भी कोई नहीं बुलंद करता। तो मैं तो हाथ जोड़ के माजरत करके, इंतहाई माजरत करके अपने ये कुछ अल्फाज जो है वो रिकॉर्ड करके तो दुनिया के सामने शेयर करने की कोशिश कर रहा हूँ। मुझे अगर जान की अमान में पाऊँ, मेरे खिलाफ भी अगर कोई कार्रवाई ना हो तो कि क्या ये जो जवान आर्मी के थाने के ऊपर हमलावर हुए थे, क्या ये कानून से बालातर थे? ये जो इन्होंने इनको मैं तो फिर कम से कम ये गुंडागर्दी कहूँगा, चले दहशत गर्दी नहीं कहते, लेकिन गुंडागर्दी तो की है ना इन्होंने कि ये थाने में जाके हमलावर हुए, लॉकर को तोड़ा, हवालात से बंदों को निकाला, मारा पीटा, उनकी वीडियोस बनाई, उनको फिर वायरल किया। और हम तो खैर पहले से जानते थे कि ये अदारा जो चाहे जब चाहे जो मर्जी कर सकता है, इनको कोई पूछने वाला नहीं है। लेकिन मैं बड़ा मुल्तमस हूँ, आजिज़ी के साथ हाथ जोड़ के आर्मी चीफ से ये गुजारिश करता हूँ कि सर, इस पे अगर आपने सो मोटो एक्शन ना लिया, इस पे अगर आपने इनका कोर्ट मार्शल ना किया, इनको डिसमिस फ्रॉम सर्विस ना किया, इनकी इस हरकत के ऊपर, तो आर्मी की इज्जत वकार पहले तो बाकी इलाके थे, लेकिन पंजाब में इस तरह की रवायात पहले हमने कभी नहीं देखी थी। आर्मी की इज्जत दाव पे लगी हुई है, आर्मी का वकार दाव पे लगा हुआ है, इसमें कोई दो राय नहीं है कि किसी का इनफरादी मामला हो सकता है, लेकिन क्योंकि ये एक अदारे से वाबस्ता है, एक अदारे के ये जवान थे, और अगर इनको करार वाकई सजा आपने ना दी, इनका कोर्ट मार्शल ना किया, तो आपसे बेतमाद उठ जाएगा। आर्मी चीफ साहब, आप इस वक्त सरबराह हैं अदारे के, और आपकी दहशत वहशत तो खैर हमने वैसे भी देख रही है सानिया 9 मई के बाद, और मैं वैसे भी कल से चुप करके बैठा हुआ था। मैंने सोशल मीडिया पे इधर उधर बहुत सारी जगह पे देखने की कोशिश की कि शायद किसी ने मजम्मत की हो। हमारी वजीर आला पंजाब जो बड़ी जनाब वो ऐसे पुलिस वालों को भी शाबाश देती हैं, मरियम नवाज शरीफ साहबा, उनकी भी मैंने कोई टिक्कर को खबर नहीं देखा। वजीर आजम साहब की तरफ से कोई मैंने नहीं देखा, प्रेसिडेंट साहब की तरफ से कोई नहीं देखा, किसी सियासतदान, किसी बड़े एंकर की तरफ से हमने कोई इसके ऊपर बात करते हुए नहीं देखा। जसारत तो मैंने भी कर ही ली है, एडवांस में माजरत कर रहा हूँ, क्योंकि मेरे में तो सकत नहीं है मार खाने की। लेकिन दिल की बात थी, ना चाहते हुए भी नहीं रह पाया, मैंने कर दी कि ये इंतहाई एक अफसोसनाक वाकया, इंतहाई एक लाकानूनियत का वाकया कि जिस तरह ये गाड़ियों में बैठ के इन्होंने थाने के ऊपर हमला किया, इस तरह फिर तो कल कोई जिसका जो दिल चाहेगा वो जाके किसी के ऊपर हमला कर देगा। तो इस पे कम से कम आर्मी चीफ साहब आपको, बिलखुसूस आपको इसके ऊपर एक्शन लेना चाहिए। ये बेचारे बाकी तो खैर डर के सहम के बैठे हुए हैं, और जिन पुलिस अफसरान के ऊपर ये तशद्दुद, ये मामला या जिनको बरहना किया गया, मेरे ख्याल में सर उनको अब रिटायरमेंट दे के अमेरिका या कनाडा में शिफ्ट कर दें, क्योंकि अब वो नौकरी करने के काबिल नहीं रहेंगे। क्योंकि वो जिसको भी पकड़ने की कोशिश करेंगे उनको यही ताना मिलेगा कि वहां पे तो आपकी लितर पोला की गई, आपको बरहना किया गया, आपको भगाया गया, आपकी वीडियो वायरल की गई, आपने वहां पे तो कुछ भी नहीं किया और आप हमारे ऊपर आके चढ़ाई कर रहे हैं। तो वो तो बेचारे जीते जी जिंदगी में मर गए।
ان کی عزت تو واپس اب نہیں آئے گی. گو کہ ہمارے ملک میں یہ روایت برقرار ہو چکی ہے کہ جو بھی طاقتور ہے وہ جو چاہے کر لیتا ہے, تو غریب آدمی کو ہی سروائیول کرنا پڑتا ہے. پولیس بھی ظاہری بات ہے بہت ساری جگہ پہ زیادتی کرتی ہے, بغیر وارنٹ کے لوگوں کے گھر میں گھس جاتی ہے, تشدد کرتی ہے, جو بھی ہے. لیکن یہ 2 اداروں کا معاملہ تھا کہ کم از کم کسی ادارے کے جوانوں کا ایسے نہیں بنتا تھا جا کے تھانے کے اوپر دھاوا بولنا. ہم لوگ تو پہلے ہی سیاسی عدم استحکام کا شکار ہے. ہماری ملک کی اکانومی کہاں پہ کھڑی ہے, اور کبھی کبھی تو ایسے لگتا ہے جیسے ہم لوگ سول وار کی طرف جو ہے نا وہ جا رہے ہیں. ہمارے ملک میں کیا چل رہا ہے, اور اوپر سے عید کے روز اس طرح کا معاملہ ہو جانا, اس طرح کا واقعہ ہو جانا. چلو آئی جی صاحب نے تو اپنے بندوں کو گرفتار کر کے تھانے کے اندر بند کر دیا تھا, تو آرمی چیف صاحب آپ نے کیا ابھی تک کوئی کارروائی کی ہے؟ کیا آپ نے اپنے ان جوانوں کے خلاف کوئی کورٹ مارشل کی کارروائی کی ہے؟ کیا ان کی جو آپ کا جو بھی فوجیوں کا رول ہے اس کے مطابق کوئی کارروائی کی ہے؟ میرے خیال میں ابھی تک نہیں کی ہوگی. اور اگر آپ نے نہیں کی تو کم از کم پھر آپ بھی اپنا خیال رکھیں. پھر وہ دن دور نہیں ہے جب لوگوں کا یہ عاطف فشاں جو ہے نا وہ پھٹے گا, اور جب یہ پھٹے گا تو سر یہ پھر سب کو بہا کے لے جائے گا. وہ دور اللہ نہ کرے پاکستان میں آئے. اس ملک کی عزت, اس ملک کا وقار جن اداروں سے ہے, ان اداروں کی بھی عزت جو ہے وہ بحال رہے, برقرار رہے. تو پولیس بھی ہماری ہے, پولیس کے جوان بھی ہمارے ہیں, آرمی بھی ہماری ہے, آرمی کے جوان بھی ہمارے ہیں. انسانوں سے غلطیاں خطائیں ہو جاتی ہیں, لیکن ان کا مداوع کرنا چاہیے. ان کو ان کے اوپر اپنا جو قانون ہے اس کے عمل درآمد کروانا چاہیے. کسی ایک بندے کی جو ذاتی انفرادی غلطی ہے اس کے سبب پورے ادارے کو بدنام نہیں کرنا چاہیے. تو میں بڑی امید کرتا ہوں آرمی چیف صاحب آپ سے کہ آپ اس کے اوپر ضرور ایکشن لے گے, اور جن پولیس افسران کے ساتھ یہ واقعہ ہوا ہے ان کے ساتھ اظہار ہمدردی بھی کریں گے, ان کو تسلی بھی دیں گے, ان کو دلاسا بھی دیں گے, اور ان کے ساتھ جو بھی یہ معاملہ ہو ان کو انصاف جو ہے وہ آپ فراہم کریں گے. گو کہ اب آپ نے ویڈیوز دیکھی وائرل ہوئی کہ جی وہ فوجی بھائی اور پولیس والے مل کے نعرہ تکبیر اللہ اکبر کے نعرے لگا رہے تھے, لیکن سر جب تیر کمان سے نکل جائے, منہ سے نکلی باہر نکل جائے, یا گولی بندوق سے نکل جائے تو پھر وہ واپس تو نہیں آتی. تو اس طرح کے واقعات کا روک تھام کے لیے آگے بھی کوئی اچھا بندوبست مجھے امید ہے کہ آپ کریں گے. اللہ تعالی ہمارے ملک کو سلامت رکھے, ہماری مسلح افواج اور ہمارے پولیس کے جوانوں کو اپنی حفاظت میں رکھے, ان کے ساتھ پیار محبت کا رویہ رکھنے کی توفیق دیں ان سب کو, اور یہ سب مل کے پاکستان کی عوام کے ساتھ پیار محبت کا رشتہ جو ہے وہ قائم و دائم رکھیں. مجھے دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.